बांट देते हैं, हर किसी को अपना हिसाब पहुंच जाता है और सिर्फ सिग्नेचरें होती हैं और वो काम हो गया। अब ऊपर से बारिशें आई तो खर्च कौन करे? अब डीसी ने कहा कि पैसे तो आपने खा लिए, मुझसे सिग्नेचर लिए आपने कि ये काम करा लिया मैंने, पैसे तो वो खा गए। अब पैसे खा गए, काम कौन कराए? तो इन्होंने सारा कुछ अपना मुल्ला भी छोड़ दिए मार्केट में, उनके जरिए वाइज कराए लोगों को जतलाया गया लोगों को कि खुदा का अजाब है, तौबा करो, ये करो। हुक्मरान भी सहम लेंगे, निसार खोड़ो भी ये कह रहा है, सिराज दुरानी भी ये कह रहा है। यार ये गरीब, अब आप सारे सिंध में घूमो, लोगों से पूछो कि जनाब ये बारिश है, तो लोग बोले बस अल्लाह का नाराजगी है। यानी हमें इतना बावर कराया है, बाबा अल्लाह की नाराजगी क्या है? इन गरीबों हाथ खालियों पे अल्लाह क्यों नाराज होगा? इन्होंने क्या किया है? नाराज हो खुदा तो जो सुबह को ऐवान में बैठते हैं, शाम को दो दो लड़कियां साइड में रखते हैं, स्कॉच पीते हैं, गुनाह करते हैं, सिंध को लूटते हैं, उन पे किसी का घर नहीं डूबा, किसी एमपी एमएलए का घर नहीं डूबा, किसी चेयरमैन का घर नहीं डूबा। ये शाहनवाज सोलंकी का घर डूब गया, इस पे अल्लाह नाराज है। सोलंकियों ने अल्लाह का क्या कसूर किया है? कसूर किया तो हुक्मरान ने किया, खुदा पकड़े तो उनको पकड़े। तो ये मुल्लाओं समेत हुक्मरान जो है ना, एक प्रोपेगेंडा करते हैं लोगों तक कि तौबा करो। यानी लोगों का जहन ये तस्लीम कर ले कि रियासत की कोई गलती नहीं, हुक्मरान की कोई गलती नहीं, सियासतदान की कोई गलती नहीं, हम गरीबों की गलती है। मैं कोशिश कर रहा हूं, लोगों को बता रहा हूं कि ये खुदा का अजाब नहीं। बारिशें 150 से ज्यादा मुल्कों में हुई हैं। खुदा का अजाब हो तो इसराइल पे हो, नहीं हो रहा। खुदा का अजाब हो तो यूरोप पे हो, नहीं हो रहा। खुदा का अजाब हो तो काफरों पे हो, नहीं हो रहा। खुदा का अजाब उस सिंध पर बताया जा रहा है जो सिंध पूरे पाकिस्तान को पालता है, जो सिंध इन थर्ड क्लास के हराम खोरों को वोट देता है, जो सिंधी लोग। अब इन गरीबों पे खुदा का अजाब है। मैं नहीं मानता। सिंध की हालत बहुत खराब है। सिंध को 15 से 20 साल पीछे धकेल दिया गया है। मुआशी सूरत हाल तबाह हो चुकी है। आने वाले दिनों में और तबाही आनी है, बहुत ज्यादा तबाही आनी है, महंगाई होनी है, हर चीज तबाह होनी है। इन लोगों ने एक काम किया है जो मैं यकीन से कहता हूँ तारीख इनको लानतें भेजेगी। आज हम हैं, कल नहीं होंगे, लेकिन याद रखना, क्योंकि इन लोगों ने सिंधी कौम को भिखारी बना दिया है। और भिखारी, पूरा कुरान स्टडी करो, ना खुदा को पसंद है ना रसूल को पसंद है। इन लोगों ने भिखारी बना दिया। इनकम सपोर्ट के 15-20 हजार रुपये लगा के औरतों को एटीएम कार्ड मशीन के सामने खड़ा कर दिया है, लोगों को रोडों पर बिठा दिया है, 1200 के कट्टे के पीछे सब चमन लगे फिरते हैं। तो इन लोगों ने ये किया, इन थर्ड क्लास लोगों ने, नॉनसेंस लोगों ने, इडियट लोगों ने। और मैं इन्होंने वोट लेते हैं और हम जैसे सादा दिल लोगों से, अनपढ़ लोगों से चावल की प्लेट पे और एटीएम कार्ड पे वोट ले रहे हैं और एक नॉनसेंस लोग हुक्मरानी कर रहे हैं। अच्छा, इस हवाले से भी जैसे कितने अरसे से पीपल्स पार्टी की हुकूमत है सिंध पे, तो ये सलाह आते ही रहते हैं। उस हवाले से और दीगर मसाइल भी लोगों के दरपेश हैं। लोग क्यों नहीं अपना फैसला खुद कर पा रहे? खास कर मेरा इशारा वोट की जानिब है। देखिए, मैं इसको 20 ले जाऊंगा, मैं 71 तक ले जाऊंगा इसको। 71 से रियासत की पॉलिसी थी कि जब बांग्लादेश के जायलों ने, काली टांगों वालों ने इनसे आजादी ले ली, तो रियासत के पास आर्मी थी, जहाज थे, फौज थी, सब थी, लेकिन वो हाथी दरांतियों वाले लोग, इन लोगों की सारी स्ट्रेटेजी उन्होंने फेल कर ली। किसका पता नहीं, टिक्का खान के नियाजी खान था कि उसने बोला हमें बंगाल चाहिए, बंगाली नहीं। तो किसी दूसरे बड़े ज्यादा फूलों वाले ने कहा कि ये तो पॉलिसी सिंध के लिए, यानी सिंधी नहीं चाहिए, सिंध चाहिए। हर पढ़ा लिखा बंदा जानता है कि पाकिस्तान की जो टोटल आमदनी है उसमें से 70% से प्लस सिंध है। 65% पेट्रोल सिंध देता है, 72% गैस सिंध देता है पूरे पाकिस्तान को। आपको पता है कि पाकिस्तान की, सिंध की बिजली की जरूरत है 3200 मेगावाट, लेकिन अकेला सिंध कितनी बिजली पैदा करता है? उन लोगों ने, उनको पता था कि अगर सिंधियों ने आंख खोली तो हम भूखे मर जाएंगे। तो उन्होंने 71 से अपनी स्ट्रेटेजी चेंज की, एक स्टार्ट लिया कि लोगों को शऊर छीनो लोगों से। उन्होंने कॉपी कल्चर आप में डाल दिया। आपको सिर्फ ये बता दिया कि भाई आपने पढ़ना है, डिग्री चाहिए ना आपको, चलो मैट्रिक, इंटर, ग्रेजुएशन कर देते हैं। तो कॉपी कल्चर डाल के तालीमी निजाम तबाह किया गया। हमारे डाकू हाथ से पैदा किए उन लोगों ने। और पूरे पाकिस्तान में सिर्फ सिंध के जो जंगलात हैं, जिसको बेला कहते हैं,
دریا کا, وہ سارا انہوں نے کاٹ دیا کہ ڈاکوؤں کے نام پہ. اسے آپ کے اس کے بعد پورے سندھ میں دمے کا مرض پھیلا ہے, سما کا, کیونکہ وہ درخت اپنا آپ کو آکسیجن دیتے تھے. شہد جو آپ کے مفت میں گفٹ کی جاتی اب 5,000 میں بوتل ہو گئی ہے. اور وہ جو زمینیں ہیں کچے کی, انہوں نے ان غداروں کو جو سندھ بیچنے والے تھے ان کو گفٹ کر دی, تم جاگیر کر کے رکھ لو. یعنی اب ڈاکو پیدا کیے تاکہ اوتانگے ختم ہو جائیں, جاہل ٹیچر بھرتی کیے تاکہ ایجوکیشن ختم ہو جائے. یعنی آپ سے شعور چلا جائے. ہمارے 2 درسگاہ ہیں, ایک اسکول اور دوسری جو مفت کی درسگاہ ہے وہ ہے اوتاق, جہاں بچے اخلاق سیکھتے ہیں, بڑے اچھی باتیں کرتے ہیں, چھوٹے سنتے ہیں. ڈاکو پیدا کر کے اوتاقیں ختم کی گئی, جاہل ٹیچر, نانسن گدھے ٹیچر پیدا کر کے گدھوں کی فوج تیار کی گئی. آپ کے پاس جو ابھی بیوروکریٹ ہے وہ نان سینس ہے, چوتیاں ہیں. آپ ان سے بات کرو گے ان کو تمیز نہیں ہے بات کرنے کی. وہ آپ سانگاڑ کے 2 دن ڈی سی چلتے ہیں, ان کو پتہ نہیں. نواب شاہ کا ڈی سی, سارے نان سینس ہیں. تو وہ نان سینس فوج کر کے آپ سے شعور لیا گیا, بھرتی کر کے, مطلب استادوں کو سب کو بھرتی کر کے آپ سے شعور لے لیا گیا. اب آپ کے پاس شعور کیا ہے؟ کٹے کا, راشن کا, جیب کا, پیٹ کا. خود غرض لوگوں کی ایک فوج پیدا کی گئی. اجتماعیت پسندی ختم. سندھ کیا لوگوں نے اپنے گھر کو دنیا سمجھ لیا, وہ سندھ کو اون ہی نہیں کر رہے. جب اون نہیں کر رہے, اب وہ ڈگری یافتہ جاہل وڈیرے کے پیچھے بھاگتے ہیں کہ ٹیچر کی نوکری چاہیے, سپاہی کی نوکری چاہیے. انہوں نے نانسنس پیدا کرنے تھے, ان جاہل وڈیروں کے پیچھے, شرابی, عیاش, زانیوں کے پیچھے قوم کو لگا دیا انہوں نے. اب لوگوں کے پاس اجتماعی شعور نہیں رہا. ان کو یہ پتہ ہی نہیں کہ میرا ووٹ کتنی حیثیت رکھتا ہے. وہ تو بولتے ہیں ووٹ سائیں کا حق ہے. تو انہوں نے لوگوں کو نابین کیا, اور نابین لوگوں نے ایک آنکھ والوں کو, کانوں کو ووٹ دیا. اب وہ کانے لوٹ رہے ہیں ملک کو. بات یہ ہے. اچھا عمر صاحب, آخر میں اب سندھ کی عوام کو آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ میں کیا سندھ کی عوام کو پیغام دوں, کیا دوں؟ میں بولتا ہوں بھیک نہیں مانگو. یہ شوق سے قطاریں باندھتے ہیں. ان کو پتا ہے کہ ایک دیگ میں سے 70 لوگ کھانا کھاتے ہیں, لیکن ایک دیگ کھولو 500 لوگ بھاگیں گے. ان جائلوں کو پتا نہیں کہ 400 لوگ خالی لوٹیں گے, لیکن پھر بھی بھاگتے ہیں. کٹے کا بتاؤ کتنا چلتے ہیں. یہ بھیک مانگنے والے لوگ ہیں. میں تو بولتا ہوں بنا دیا یہ. میرا تو بس چلے سیاست دانوں کو, بیوروکریٹوں کو, ایک سلنڈر میں بند کرو, بم مارو, تباہ کرو. یہ جو ہاتھ مانگنے والا ہاتھ ہے نا, وہ بھکاری ہے, وہ غیرت مند نہیں ہو سکتا. جو مانگنے والا ہے, آپ ایک فقیر, ایک مستنڈے فقیر کو, وہ آپ سے جب بھیک مانگتا ہے نا کہ سائیں 10 روپے دو, آپ بولتے جاؤ, وہ بولتا سائیں دو, آپ بولتے چماٹ ماروں گا, وہ ڈر جاتا ہے. وہ پہلوان فقیر 10 روپے کے پیچھے اپنا ضمیر بیچتا ہے. یعنی وہ اگر آپ کو ایک چماٹ مارے تو بھی بیٹھ جاؤ, لیکن اس نے ہاتھ پھیلا کے اپنی غیرت ختم کر دی ہے. خدا خودداروں کو پسند کرتا ہے. ہم بھٹائی کے مرید ہیں, ہم بھٹائی کے مرید ہیں. اور ہمارے مرشد نے کہا ہے بھلی بکھ بھرم جی شال مونج شان. ہم بھوکا مرنا نہیں چاہتے. بولے شان گیا گند لینے, باڑ میں گیا شان. بھوک کھانا چاہیے, پتہ نہیں اجینو موتو والا کھانا چاہیے, ایری چاول چاہیے, پر دو, ہمارا پیٹ نہیں بھر رہا. تو اس سے بہتر ہے قوم کو غیرت مند بننے کے لیے یہ ہاتھ بند کرو, مانگو نہیں. کیونکہ قرآن کہتا ہے, خدا کہتا ہے کہ میں تمہاری روزی کا ضامن ہوں. ہمیں اللہ پہ اعتبار نہیں ہے. ہم تو چنگے مرسوں کے پیچھے بھاگتے جو چوتیا چمن بناتے لوگوں کو. کبھی بھی غیرت مند ہاتھ ایسے نہیں کرے گا. تو قوم کو ہم چاہتے ہیں کہ غیرت مند بنو, اپنے بازوؤں پہ بھروسہ رکھو, خود کماؤ, محنت کرو, کم کھاؤ لیکن اپنے پسینے کی کھاؤ. یہ بھکاریوں والا, بھیک منگو والا طریقہ چھوڑ دو. جی بالکل دوستو, یہ تھی مرد بھائی صاحب کی کھٹی میٹھی باتیں, اور ان کا سندھ کی عوام کو یہی پیغام ہے کہ وہ مستقبل کا فیصلہ خود کر سکتے ہیں. اس کے ساتھ اپنے میزبان نوید گل خاص کے لیے دیجیے اجازت.